हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं खैरुल नाम। साथियों, आज हम लोग पढ़ेंगे कहकशां सदोम का दूसरा सबक। और हम लोगों ने पहला सबक बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़े हैं। अगर आप लोगों ने पहले सबक का वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जाकर देख सकते हैं। तो आज के जो हमारा दूसरा सबक है, सबक का नाम जो है मिट्टी का तेल। क्या है? मिट्टी का तेल, जिसका मुसन्निफ, जिसका राइटर ख्वाजा हसन नज़ामी है, जो कि क्या है, एक मजमून है। क्या है? एक मजमून है। तो चलिए जानते हैं कि मजमून किसे कहते हैं। इसी तरह ख्वाजा हसन नज़ामी की ज़िंदगी के बारे में भी बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, इसलिए बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। देखिए, किसी ख़ास मौजू पर जो तहरीर कलम बंद की जाए उसे अदबी इस्तिलाह में मजमून कहते हैं। याद रखिएगा, जो कि 2 नंबर का पूछा जाता है कि मजमून किसे कहते हैं। तो याद रखिएगा, आम तौर से, यहाँ से पारा हटा दीजिएगा, आम तौर से किसी मौजू पर जो तहरीर कलम बंद की जाए उसे अदबी इस्तिलाह में मजमून कहते हैं। देखिए, असल नाम ख्वाजा हसन नज़ामी, ठीक है। ख्वाजा हसन नज़ामी का असल नाम ख्वाजा हसन नज़ामी। वालिदैन ने इनका नाम कासिम अली रखा था। वालिदैन ने इनका नाम कासिम अली रखा था। वालिदैन यानी कि माँ बाप। और मामू इन्हें अली हसन कहकर पुकारते थे। मामू इन्हें अली हसन कहकर पुकारते थे। अल्लामा इकबाल इन्हें ख्वाजा हसन नज़ामी लिखना शुरू किया, इसी नाम से मशहूर हो गए। वालिद का नाम सैयद आशिक अली निज़ामी, वालिदा का नाम सैयदा चहिती बेगम। वालिदा का नाम सैयदा चहिती बेगम। पैदाइश दिसंबर 1878 ईस्वी में निज़ामुद्दीन औलिया में हुई। वफ़ात 31 जुलाई 1955 ईस्वी में हुई। बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया में मदफून है। मदफून कहाँ है? याद रखिएगा, बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। ख्वाजा हसन निज़ामी हज़रत सैयद बदरुद्दीन इसहाक़ की औलाद में हैं। सैयद बदरुद्दीन इसहाक़ मशहूर बुज़ुर्ग बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर के खलीफे थे। कौन थे? याद रखिएगा, हसन नज़ामी थे। आगे हैं वालिदैन के इंतकाल के बाद, किनके? वालिदैन के इंतकाल के बाद इनके बड़े भाई सैयद हसन अली शाह ने इनकी कफ़ालत की। ख्वाजा हसन नज़ामी का 18 वर्ष की उम्र में अपने चचा की लड़की सैयदा हबीब बानो से निकाह हुआ। ठीक है, याद रखिएगा, अपने चचा की लड़की सैयदा हबीब बानो से निकाह हुआ। पहली बीवी के इंतकाल के बाद सैयदा महमूदा ख्वाजा बानो से निकाह हुआ, यानी कि पहली बीवी का इंतकाल हो गया था। दूसरी बीवी का नाम क्या है? सैयदा महमूदा ख्वाजा। इन्होंने हल्क़े निज़ामुल मशाइख़ और रिसाला निज़ामुल मशाइख़ की बुनियाद डाली। इन सब के नाम अच्छी तरीके से याद रखिएगा। मंदरजा झेल ख्वाजा हसन नज़ामी की किताबें हैं रोज़ नामचे, कलमी चेहरे, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की सानेह निज़ामी बंसरी, जो कि किसने लिखा है? ख्वाजा हसन निज़ामी ने। आगे है सी पारा, इनकी इंशा पर दाजी का अहम नमूना है। अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा मेरे साथियों। आगे है इस सबक का क्या है? खुलासा, जो कि खुलासा कलाम भी हर चैप्टर में से पूछा जा सकता है, जो कि 5 नंबर का रहता है, इसलिए बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। यहाँ लिखा है कि आपने पढ़ा, जो कि आपका बुक में ही लिखा हुआ है। मिट्टी का तेल ख्वाजा हसन नज़ामी का मशहूर मजमून है, जिसमें मिट्टी के तेल को मौजू बनाया गया है। मिट्टी के तेल को भले ही हकीर और बेदिक्कत समझा जाए, लेकिन इसी के दम से आदमी रोशनी पाता है। पहले ज़माने के लोग मिट्टी के तेल से ही पढ़ लिख कर बहुत ही बड़े बड़े लोग बन चुके हैं। अगला पॉइंट है, मिट्टी के तेल की खूबी और अफादियत इस कदर है कि चमेली और मोतिया के तेल की खुशबू भी इसका मुकाबला नहीं कर सकती। मजमून निगार ने मिट्टी के तेल की अहमियत साबित करने के लिए कई ज़ीली और ज़िमनी वाक़यात बयान किए हैं, और यह बताना चाहता है कि भले ही आज बिजली आ गई है, लेकिन दुनिया के ज़्यादातर लोग इसी तेल के सहारे अपनी रातों में उजाले फिरते हैं। ठीक है, आगे हैं और सारे काम करते हैं। मजमून के आखिर में इन्होंने मकालमाती अंदाज़ अपनाया है और मिट्टी के तेल को मुखातब करते हुए कहा कि हमको तुम्हारी सारी अदाएँ भाती है। इंसान बरसों टक्करें मारता है, पहाड़ों दरियाओं में भी भटकता है, फिर भी तुम्हारी तरह रोशनी पैदा नहीं कर सकता।
مضمون ختم کرتے ہوئے خواجہ حسن نظامی نصیحت آمیز رویہ اپناتے ہیں اور یہ خواجہ صاحب کا خاص انداز ہے اور وہ چلاتے تبلیغ و اصطلاح کا کوئی نہ کوئی پہلو تلاش کر لیتے ہیں۔ تو ساتھیوں، یہاں تک تھا خلاصہ کلام اس سبق کا۔ اب ہم لوگ آگے دیکھیں گے لفظ و معنی۔ آج کا جو ہمارا یہ ویڈیو ہے صرف اور صرف تھیوری بیس پر ہے۔ لفظ و معنی جو کہ ایگزام میں پوچھے جاتے ہیں 2 یا پھر 3 نمبر کا، تو آپ لوگ ابھی سے یاد کرتے چلے۔ پہلا لفظ ہے خاک ساران جہان رابع حقارت منگر، ٹھیک ہے، جو کہ اتنا بڑا کیا ہے لفظ ہے، جس کا معنی ہے دنیا کے خاکساروں کو حقارت سے مت دیکھ، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے توجہ دانی کے دریں گرد سوارے باشد، ٹھیک ہے، جس کا مطلب ہے کہ تو کیا جانتا ہے کہ اس غبار میں کوئی سوار ہوگا۔ اگلا پوائنٹ ہے، اگلا جو کہ لفظ ہے عنصر، جس کا معنی ہے اصل، جڑ۔ اگلا ہے تمازت، گرمی، شدت کی گرمی، ٹیمپریچر۔ اگلا ہے خمیر، سرشت، مزاج، فطرت۔ اگلا ہے اشرف، کیا ہے اشرف، بہت ہی فیمس الفاظ ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے عزت دار، اسی طرح مہذب۔ اگلا ہے نائب، نادر، وہ چیز جو میسر نہ آئے۔ اگلا ہے سر چڑھانا، بہت، منہ لگانا، بہت زیادہ لاڈ کرنا، ٹھیک ہے۔ اگلا جو ہمارا ہے لفظ ہے مات کرنا، یعنی کسی کام میں بڑھ جانا، بازی لے جانا۔ اگلا ہے عالمگیر، جہاں کو فتح کرنے والا تمام دنیا۔ اگلا ہے مونس، انس رکھنے والا، دوست۔ اگلا ہے غم گسار، جس کا مطلب ہے غم خار، ہمدرد۔ اگلا ہے مشتعل، بھڑکتا ہوا، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے محتسب، کیا ہے محتسب، حساب لینے والا۔ اگلا ہے لیمپ، جس کا مطلب ہوتا ہے لیمپ، چراغ، جو کہ پہلے کے زبان میں تھے اور اب بھی ہے، جو کہ اب جو ہے الیکٹریشین آ گیا ہے۔ تو ساتھیوں، یہاں تک تھا الفاظ و معنی۔ اب ہم لوگ دیکھیں گے کچھ اور اہم پوائنٹس۔ یہاں ہے دیے گئے الفاظ کا ضد بنائے، یعنی کہ اپوزٹ، ٹھیک ہے۔ ولوم لکھا ہے بیکار، ذلت، بدبو، خوبصورت، مالک، روشنی۔ یہ سب کیا ہے الفاظ ہے، یہ سب ازداد ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ تو بیکار کے ضد کیا ہو جائے گا کارآمد، ذلت کا عزت، بدبو کا خوشبو، اسی طرح یہ بھی الفاظ ہے، خوبصورت کا بدصورت، مالک کا غلام، روشنی کا تاریکی، تاریکی یعنی کہ اندھیرا۔ اگلا ہے ساتھیوں واحد سے جمع اور جمع سے واحد بنائیے، جو کہ یہ سب بھی ایگزام میں پوچھے جاتے ہیں، اس لیے میں سب کچھ ایک ہی ویڈیو میں لانے کی کوشش کیا ہوں تھیوری میں۔ اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو جو رہے گی سوال جواب، اسی طرح معروضی سوالات رہے گا، اور یہ کیا ہے صرف اور صرف تھیوری ہے۔ واحد سے جمع اور جمع سے واحد بنائیے، جیسے کہ یہ کیا ہے مخلوقات، سبق، ملک، تعلقات، تکلیف، اعمال۔ تو ایک کالم میں واحد ہے، دوسرا کالم میں جمع ہے، ٹھیک ہے۔ مخلوق کس کا واحد ہے، مخلوقات کا۔ تعلقات کا واحد ہے، عمل، اعمال کا واحد ہے۔ اسی طرح اسباق سبق کا جمع ہے، ممالک ملک کا جمع ہے، ممالک ملک کا جمع ہے، تکالیف کا جمع ہے، سوری یہاں پر جو ہے تکالیف ہونی چاہیے، اس طرح کا آپ کو جو PDF ملے گا بالکل اچھے سے ملے گا، تکالیف ہوگا، تو تکلیف کا جمع کیا ہو جائے گا تکالیف۔ تو یہاں تک تھا واحد سے جمع اور جمع سے واحد۔ اب آگے بھی ہے جو کہ آپ کا بک کا ہی ہے، میں باہر سے کچھ بھی انکلوڈ نہیں کیا ہوں۔ لکھا ہے کہ جملے بنا کر جنسیت ظاہر کیجیے، خوشبو، شراب، تیل، خاک، مخلوق، اثر۔ دیکھیے خوشبو کیا ہے مؤنث ہے، خوشبو کیا ہے مؤنث، تو کیا ہو جائے گا عطر کی خوشبو اچھی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا شراب کیا ہے، یہ بھی مؤنث ہے، شراب پینا بری عادت ہے، تو اثر پڑ رہا ہے جنسیت کا۔ تیل کیا ہے ساتھیوں مذکر ہے، کیا ہے مذکر، مٹی کا تیل فائدہ مند ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہوتی ہے نہیں کیجیے گا، ٹھیک ہے، ہوتا ہے۔ اگلا ہے خاک مؤنث، بہار کی خاک زرخیز ہے، یعنی کہ بہار کی مٹی جو ہے زرخیز ہے، یعنی کہ کھیتی باڑی زیادہ ہوتی ہے۔ اگلا مخلوق کیا ہے مؤنث، ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، ہم سب کیا ہے اللہ کی مخلوق ہے۔ اگلا اثر بھی کیا ہے ساتھیوں مؤنث ہے، آپ کی باتوں پر مجھے اثر ہے۔ ساتھیوں یہ سب جو ہے جملہ جو ہے آپ اپنے حساب سے بھی بنا سکتے ہیں ان جنسیات کو ظاہر کر کے۔ تو ساتھیوں یہاں تک جو ہے آج کا
सबक का थ्योरी क्लियर होता है। आई होप कि आपको जो है आज के क्लास का थ्योरी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी तरह लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको चैप्टर वाइज पीडीएफ भी साथ में मिलता रहे। फिर मिलूँगा आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्लास में।